अस्सलामु अलैकुम, न्यू एट 9 से मैं हूं लुकमान अली और मैं हूं सना जावेद। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। जूनियर से लड़ाई, सीनियर की शामत आई। सीसीपीओ आईजी पर भारी पड़ गया। उमर शेख से तनाज़े ने शुएब दस्तगीर की छुट्टी करा दी। पंजाब पुलिस में तसादुम का ड्रॉप सीन। इनाम गनी नए इंस्पेक्टर जनरल पुलिस तायुनात। वजीर आजम ने वजीर आला से मुशावरत के बाद तब्दीली की मंजूरी दी। तब्दीली के नारों को पंजाब में ताबीर मिल गई। 2 साल में 5वां आईजी बदल गया। शुएब दस्तगीर ने तवील तरीन इनिंग्स खेली, 9.5 माह आईजी रहे। बस मेरा हुक्म चलेगा, वही करो जो मैं कहूंगा। काम सिर्फ मुझे आता है, अब आईजी भी मुदाखलत नहीं कर सकता। सीसीपीओ लाहौर शेख मोहम्मद उमर का दरबार से खिताब तनाज़ात का सबब बना। साथ ना चलने वाले अफसरान को अलग हो जाने की वार्निंग दी। सीसीपीओ लाहौर ने कमांड के खिलाफ बात करके रूल्स की खिलाफ वर्जी की। कानून के मुताबिक कार्रवाई होती तो कोई मसला नहीं था। शुएब दस्तगीर ने इख्तलाफात की वजह बता दी, हुक्म अदूली नहीं की। सीसीपीओ लाहौर की न्यूज से गुफ्तगू। नए आईजी इनाम गनी के खिलाफ बगावत का खदशा। जूनियर अफसर को सरबराह बनाने पर सीनियर अफसरान में तशवीश। एडिशनल आईजी फाइनेंस एंड वेलफेयर तारिक मसूद यासीन का नए आईजी पंजाब के मतहत काम करने से इनकार। एडिशनल आईजी भी डट गए। शुएब दस्तगीर की हिमायत याफ्ता अफसरान को सूबा बदर और बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़ का इम्कान। 500 तब्दीलियां भी करना पड़ी तो करेंगे, जो काम नहीं करेगा उसे जाना पड़ेगा। मुआविन खसूसी शहबाज गिल कहते हैं थाना कल्चर तब्दील करेंगे। वज़ीर इत्तलाआत शिबली फराज का कहना है अहम ओहदों पर तब्दीलियां होती रहती हैं, कारकर्दगी न दिखाने वालों को बदलने में हिचकिचाहट नहीं दिखाएंगे। शुएब दस्तगीर ईमानदार पुलिस ऑफिसर, लेकिन किसे कहां लगाना है ये हुकूमत की सवाबदीद है। फैसल बावदा का रद्द-ए-अमल। आईजी नहीं वजीर आजम बदलना पड़ेगा। रहनुमा नून लीग एहसन इकबाल कहते हैं 2 साल में पीटीआई ने 5 आईजी बदले। 5 ने इमरान खान और उस्मान बुज़दार का आलाकार बनने से इनकार किया। मरियम औरंगजेब का कहना था वजीर आजम ने महकमों का जनाजा निकाल दिया। फैसले पर पीपल्स पार्टी की भी तनकीद। रहनुमा पीपल्स पार्टी कमर जमान कायरा बोले हुक्मरान एक सीसीपीओ भी ढंग से तायुनात नहीं कर सके। मोहतरम वजीर आजम साहब ने क्या वजूहात थी जिसकी बुनियाद पर ये फैसला किया गया सिंध की 13 साल से करप्शन की तारीख रखने वाली सूबाई हुकूमतों के बैरोक्रेट के जरिए तरक्याती काम जो कुछ होने हैं, तो क्या ये खदशात अब यकीन में तब्दील होने का वक्त नहीं आ गया? जनाबे वजीर आजम, सिंध की करप्ट हुकूमत को कराची की तरक्की की जिम्मेदारी क्यों सौंपी? हुकूमती इत्तेहादी जमात ने सवाल उठा दिया। रहनुमा इनके खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं एडमिनिस्ट्रेटर की तायुनाती में मुंतखब लोगों को नजरअंदाज करना ज्यादती है। कराची से मुतल्लिक कई ऐलानात हुए मगर अमल नहीं हो सका। जमात इस्लामी ने कराची पैकेज को फ्रॉड करार देते हुए हुकूक कराची तहरीक का ऐलान कर दिया। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं 27 सितंबर को शाहराए कायदीन पर तारीख साज मार्च करेंगे। कराची की खातिर इख्तलाफात फरामोश, माजी की तलखियां भुलाकर विफाक का साथ देंगे। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब कहते हैं वजीर आजम की 1100 अरब के पैकेज में सिंध हुकूमत के 800 अरब भी शामिल हैं। इमरान खान कराची वालों को सब्ज बाग दिखा रहे हैं। पैकेज सिर्फ ऐलानात तक महदूद रहेगा। साद रफी का दावा। मुस्लिम लीग की रहनुमा बोले लोग जबर के निजाम से तंग आ चुके, सिर्फ बातें करने से निजाम नहीं बदलता। हुकूमत नहीं चाहती कि नवाज शरीफ कभी वापस आए। एहसन इकबाल का कहना था हुकूमत इंतशार के बीज बो रही है। कराची पैकेज सिर्फ अदाद व शुमार की शोबदाबाजी है।
گورنر پنجاب چودھری سرور کا کہنا ہے پاکستان FATF کے معاملے پر سرخری ہوگا، پاکستان کو بلیک لسٹ کرانے کی سازشیں ناکام بنا دیں گے، کرپشن کا خاتمہ اور بلا تفریق احتساب ملک کی ترقی کے لیے ضروری ہے، عوام جمہوریت حکومت اور پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، اپوزیشن کی کسی APC سے حکومت کو کوئی خطرہ نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے آل پاکستان پرائیویٹ سیکٹرز یونیورسٹیز کے چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کی ملاقات، اعلیٰ تعلیم کے حوالے سے اقدامات پر تبادلہ خیال۔ SECP کے لاپتہ افسر ساجد گوندل کی بازیابی کے لیے 2 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی، سینئر افسران کا جائے وقوع کا دورہ، ساجد گوندل کے اہل خانہ کا وزیر اعظم آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ، وزیر اعظم نے شہزاد اکبر کی سربراہی میں 3 رکنی کابینہ کمیٹی بنا دی۔ کراچی میں 5 سالہ بچی مروا سے زیادتی اور قتل کا معاملہ، تحقیقات میں پیش رفت، مزید 4 افراد قانون کی گرفت میں آ گئے۔ ایڈیشنل IG کراچی غلام نبی میمن کی بچی کے اہل خانہ سے ملاقات، واقعے پر شدید عوامی رد عمل، اہل علاقہ کے انسانی درندوں کو سرعام پھانسی دینے کا مطالبہ۔ ان وحشی درندوں کو بہترین ان کا حل یہ ہے کہ ان کو بیچ چوراہے میں ٹانگ دیا جائے۔ ایسا ہونا چاہیے کہ ان کو چوک پہ کھڑا کر کے مارا جائے، باقاعدہ لوگوں کو دکھایا جائے کہ یہ اگر آپ جرم کرو گے تو اس کی سزا صرف اور صرف موت ہے۔ جب تک اس حوالے سے کوئی ایسی قانون سازی نہیں ہوگی، لوگوں کو سر عام پھانسیاں نہیں دی جائیں گی، اور اس کے لیے بہترین مثال ہمارے پاس ہے شرعی قانون۔ خیبر پختونخوا کے ضلع مومن میں افسوسناک واقعہ، ماربل کی کان بیٹھنے سے 22 افراد جاں بحق، 15 افراد کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی، ملبے تلے دبے افراد کی تلاش جاری، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا جاں بحق افراد کی لواحقین کے لیے 5 لاکھ اور زخمیوں کے لیے 1 لاکھ روپے کا اعلان۔ رات کے 3 بجے یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ میرے بیٹا، میرے 3-4 بیٹے اندر تھے، میرا بھائی میرے کمرے میں تھا، میری بھرجائی میری کمرے میں تھی، میرا ایک بیٹا بچا ہے، باقی سارے مر گئے ہیں۔ لاہور کے علاقے ٹیکسالی گیٹ میں مکان کی چھت گرنے سے ایک ہی خاندان کے 6 افراد جاں بحق، مرنے والوں میں میاں بیوی اور بچے شامل، متاثرہ فیملی گجرانوالہ سے مہمان آئی تھی، حادثے میں زخمی 4 افراد اسپتال منتقل، وزیر اعلیٰ پنجاب کا نوٹس۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں کے بعد دریاؤں میں سیلابی صورتحال، دریائے سندھ میں پانی کی سطح بلند ہونے سے متعدد بستیوں میں پانی داخل، کپاس، کماد اور چارے کی فصل پانی میں ڈوب گئی، جانور بھی بہہ گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی روزگار اسکیم شروع کرنے کی منظوری، عثمان بزدار کا کہنا ہے 30 ارب روپے سے زائد کے قرضے فراہم کیے جائیں گے، مرد اور خواتین کے ساتھ خواجہ سرا بھی قرضہ اسکیم سے استفادہ کر سکیں گے، پنجاب روزگار اسکیم کو رواں ماہ لانچ کرنے کی ہدایت۔ آشیانہ ہاؤسنگ سکینڈل، احتساب عدالت لاہور میں کسی گواہ کا بیان قلم بند نہ کیا جا سکا، 10 ستمبر کو مزید گواہ بیان قلم بند کرانے کے لیے طلب، عدالت نے شہباز شریف اور فواد حسن فواد کو مستقل حاضری سے استثناء دے رکھا ہے۔ احتساب عدالت میں جعلی اکاؤنٹس کیس کی سماعت، ٹھٹھا واٹر سپلائی ٹھیکوں پر نیب ریفرنس خارج کرنے کی درخواست پر دلائل دینے کے لیے مزید وقت کی استدعا منظور، آصف زرداری کی ریفرنس خارج کرنے کی درخواست پر دلائل نہیں ہو سکے، سماعت 17 ستمبر تک ملتوی۔